रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सफियान जेट टीवी टू सफियान मेहरबान उम्मीद करने हैं माड़े यूट्यूब ने भैन भरा ठीक ठाक हो सो सफारो करीब नाल हो सो अल्लाह ताला ने हिफाज व ईमानी की सो जेड़े जेड़े मुल्क तकड़े हो स्पैशली यूके च जेड़े भैन भरा तकड़े हो जेड़ी जेड़ी कंट्री तकड़े हो तुसें सारें शुक्रिया अदा करने हैं जनाब तुसें अपना कीमती टाइम कड्ढी साढ़े ब्लाग तकड़े हो साड़ियां वीडियो तकड़े हो ते अज इस वेले जनाब अस मौजूद हाँ अपने ग्रां जनाब टंगरी बहादुर फैजपुर शरीफ रेसाबाद ने मकाम पर इसराराबाद रेसाबाद ते इसराराबाद की कोई फ़र्क नहीं मेरे उस्ताद मोहतरम ते अज साढ़े नाल मौजूद हैं जनाब साढ़े बड़े प्यारे चाचू जनाब ते यूट्यूब ने फैन आखी जना साढ़े चाचा बाबू करामत साहब ते नाल उन्होंने सबजादे माशाल्लाह नाल साढ़े टांगरी बहादुर जनाब तोक मुकद्दम नी बुजुर्ग शख्सियत और साढ़े बड़े अच्छे चाचू जनाब चाचू शकील साहब मौजूद हैं नाल माड़े उस्ताद मोहतरम और स्कूल ने जनाब टीचर भी रहे मास्टर अहमद फराज साहब ते अस्सलामु अलैकुम सारें जी ते अज जनाब जेड़े साढ़े चाचू बाबू करामत साहब न जनाब इन्ना अज माशाल्लाह ये नेकी ने कम कुछ बनिया कि नसीब होने जेड़े इन्ना अज कराया हुआ है ते मिगी स्पैशली दावत दी सी माड़े सार होरां के ये व्लॉग तुसां जनाब मीडिया पर हाईलाइट करना अपने चैनल तो नाल ते अज अस आए सन जनाब इत्थै जनाब इन्ना बोर ना कम कराया जनाब बोर कराई रहे और नाल ही माशाल्लाह अल्लाह पाक ने घर बनाई रहे और मस्जिद शरीफ तमीर कराई रहे चाचू जान जनाब ते अज इत्थै आए हैं जनाब ते मैं समझना कि ये चाचू आपू ही भाषण के मस्जिद का कम उसने नाम पर शुरू कराई रहे और उसने साले स्वाब ते कराई रहे चाचू दसो मामू हाजी अब्दुल मजीद साहब टांगरी बादनी स्वाब वास्ते ये मस्जिद ते बोरिंग कराई दी जनाब ये अपने मामू हाजी अब्दुल मजीद साहब ने साले स्वाब ते मस्जिद बनाई रहे जनाब बोर भी कराई और नाल बोर भी कराई रहे पहले बोर ना कम होसी उस तो बाद मस्जिद तमीर करासन ते मैं आना कि जनाब जेड़ा तुसां कम कराई रहे होना ये जनाब ताहियात नहीं सुनाए साले स्वाब लभना रही जिसदा किसा बच्चे पानी पीसन या जेड़ा बंदा पानी पीसी और नाल मस्जिद जेड़ा बंदा नमाज पढ़सी नाल उन्हां ते भी दुआ करसी ते अल्लाह पाक इन्होंने जनाब जेड़ा इन्ना सदका जारिया किता अल्लाह पाक कबूल फरमाए ते व्लॉग नाल बनते रहे नालों नाल साढ़े सैयद पाक ऐसा जनाब दुआ करसन दुआ नहीं वीडियो दसा व्लॉग नाल बनते रहे नालों नाल मालिकुल कद्दूस सलामुल मोमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि वमा युश्रिकून हुवल्लाहुल खालिकुल बारियुल मुसव्विरु लहुल अस्माउल व हुवल अलीयुल हकीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम प्यारे यार हम राहिमीन प्यारे अल्लाह करीम रब्बी इन्नी मगलूबुन फंतसिर रब्बी इन्नी मगलूबुन फंतसिर रब्बी इन्नी मस्सानी यद्दुर्रु व अंता खैरुर राहिमीन या प्यारे अल्लाह करीम प्यारे आका करीम का वसीला हमारी इल्तिजा कबूल फरमाना यार हम राहिमीन प्यारे अल्लाह करीम या काबिल हाजाती फी हाजातिना या राफ़िउ दरजाती फी दरजातिना या हल्लल मुश्किलाती फी मुश्किलातिना या इलाही या रब्बी बल मुस्तफा बल्लिग मकासदना मकासद दीन व दुनिया वल आखिरत प्यारे रहीम करीम बादशाह अपने करम से अपने फजल के साथ अल्लाह हमारी दुआ को कबूल फरमाना इसका सब हादियतन तोहफा नजराना हकीकत हजूर की बारगाह में पेश करते हैं अल्लाह कबूल फरमाना इसका सब मुदबाना हाज़री जनाब पीर शहंशाह औलिया शेख अब्दुल कादिर जिलानी को पेश करते हैं अल्लाह कबूल फरमाना इमदाद कुन अज़बंद गम आज़ाद कुन दर दिन दुनिया शाद कुन ये शेख अब्दुल कादिर खुद भी यदी शान लिल्लाहि अज़्ज़ सुल्तान शेख अब्दुल कादिर जिलानी अलमदद ये अल्लाह पाक
اس کا سواب جناب آدم علیہ السلام سے لے کر آج دن تک تمام روح المسلمین انبیاء اولیاء صدیقین و شہداء نو پیش کرتے ہیں۔ شہداء بدر احد خندق شہداء کرب و بلا والوں کے صدقے ان کی تمام بلاؤں آفتوں کو دور فرمانا۔ یہ ہو حاضر ولا تذر علی الارض قوم ظالمین، اللہ ظالموں کے ظلم سے، آنسو کے اثر سے، بدزبانوں کی زبانوں سے، تمام قیبلوں کو جاہل و حاسد شیطانوں کی شر سے محفوظ فرمانا۔ اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین۔ خصوصاً پیارے اللہ کریم، پیارے آقا کریم کا وسیلہ اللہ اس پانی کو سرچشمہ نصیب عطا فرمانا، انہیں آبی نعمتوں سے مال مال فرمانا۔ الہ العالمین اس عظیم نعمت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ الہ العالمین اپنی رحمت کا صدقہ حضرت خواجہ خضر بادشاہ کی عظمتوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ خواجہ خضر بادشاہ کی اللہ پانی کا سرچشمہ نصیب عطا فرمانا اور آبی نعمتوں سے مالا مال فرمانا، آبی نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ الہ العالمین ہماری دعا التجا حضور کا وسیلہ قبول فرمانا، غلطیاں رہ گئی تو حضور کے صدقے معاف فرمانا، حضور کے تمام عاشقوں کا وسیلہ اللہ بزرگان دین کا وسیلے سے اللہ پاک ہماری دعا کو قبول فرمانا۔ یا اللہ ان کی تمام تنگیاں، تکلیفاں، سختیاں، مصیبتاں، پریشانیاں، بلاؤں، آفتوں کو دور فرمانا۔ ما اصب من مصیبت الا باذن اللہ، الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پیارے اللہ کریم، پیارے آقا کا صدقہ اس پورے محلے پہ رحم و کرم فرمانا، سب کو اطمینان، اتفاق، اتحاد نصیب عطا فرمانا، حضور کے بتائے ہوئے راستوں پہ عمل کی توفیق فرمانا۔ المسلم من سالم المسلم من اللسان ویاد بہی۔ پیارے اللہ کریم، پیارے آقا کے عاشقوں کی محبت غلامی نصیب فرمانا، ایسا بنا دینا کہ ہم تجھے پسند آ جائے۔ والذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، اللہم اہدنی برحمتک یا نافع یا رافع، توفنی مسلما والحقنی بالصالحین۔ پیارے اللہ کریم، ہمارے یہ تھوڑی سی التجا حضور کا وسیلہ قبول فرمانا، اور جو نہیں مانگ سکے پیارے آقا کے عاشقوں کا صدقہ بن مانگے عطا فرمانا، سب کو اطمینان، اتفاق، امن، سکون، سلامتی عطا فرمانا۔ یا اللہ العالمین اس پورے محلے کی خیر فرمانا، ایمان کی حفاظت فرمانا، اطمینان، اتفاق، امن، سکون عطا فرمانا۔ کریں قبول دعائے ساڈی مولا عزیز والی سخیاں داتو سخی کو ہمیں کدی نموڑے خالی، انہا معاش کو بسی ہوگنی اللہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و علی وصحبہ اجمعین۔